अक्सर तुम्हारे साथ ऐसा होता है कि जो बात तुम पढ़ते या सुनते हो, ज़रूरत के वक्त वो याद ही नहीं आती। और यहाँ तक कि जिन लोगों से तुम मिलते हो, अक्सर उनके नाम भी भूल जाते हो। या अगर तुम वो स्टूडेंट हो जो एग्ज़ाम में बैठो तो तुम्हारे दिमाग से बहुत कुछ उड़ जाता है। या तुम वो प्रोफेशनल हो जिसे मीटिंग के बाद याद आता है कि ये पॉइंट्स तो मैं भूल गया। तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको वो पावरफुल ब्रेन पावर टेक्निक्स बताऊंगा जो तुम्हारी मेमोरी को कंप्यूटर की तरह फास्ट कर देंगे। और ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें, क्योंकि एंड में वो टेक्निक्स होंगी जिसकी वजह से बाकी तमाम टेक्निक्स काम करेंगी। तो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद मुजाहिद खोखर। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप कुछ नया सीखते रहो और ज़िंदगी की इस दौड़ में आगे बढ़ते रहो। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले समझते हैं कि हमारा मेमोरी सिस्टम काम कैसे करता है। साइंस ने बताया है कि इंसान में 3 तरह के मेमोरी सिस्टम होते हैं: शॉर्ट टर्म मेमोरी, मिड टर्म मेमोरी और लॉन्ग टर्म मेमोरी। तो शॉर्ट टर्म मेमोरी वो होती है जो कुछ मिनट्स या सेकंड के लिए किसी भी चीज़ को याद रखती है। जैसा कि OTP रिसीव हो तो वो याद करके लिखना और फिर भूल जाना। या हम किसी न्यू जगह से गुजर रहे हों तो हमें सारा कुछ नज़र तो आ रहा होता है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं हम पिछला सारा कुछ भूलते जाते हैं। सेकंड है मिड टर्म मेमोरी। मिड टर्म मेमोरी वो होती है जो कुछ घंटों से लेकर कुछ दिनों तक रहती है। मतलब किसी ऐसी चीज़ के हवाले से याद रखना जो कुछ दिनों के बाद या कुछ घंटों के बाद हमने करना हो। जैसा कि किसी की शादी में जाना हो तो उसकी फंक्शंस की डेट्स हम याद रखते हैं, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हमें वो डेट्स भूल जाती हैं। या स्टूडेंट्स जिनके टेस्ट या एग्ज़ाम्स आने हों वो एग्ज़ाम्स या टेस्ट डेट्स तो याद रखते हैं, लेकिन जैसे ही एग्ज़ाम्स एंड होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता उन डेट्स को भूल जाते हैं। थर्ड है लॉन्ग टर्म मेमोरी। लॉन्ग टर्म मेमोरी ही हमारा वो मेमोरी सिस्टम है जिसमें गया हुआ डाटा हमें कई सालों और बल्कि ज़िंदगी भर याद रहता है। जैसा कि हमारा नाम, हमारे फ्रेंड्स और नमाज में बचपन में सीखे गए नमाज के कलमात वगैरह और बहुत कुछ। ये हमारे इमोशन से जुड़ा होता है और ये डाटा बहुत ख़ास होता है। तो दोस्तों, जो चीज़ हमने सीखनी है वो ये है कि शॉर्ट टर्म मेमोरी और मिड टर्म मेमोरी, इसको हमने लॉन्ग टर्म मेमोरी में कैसे शिफ्ट करना है और अपने दिमाग को इस तरीके से ट्रेन करना है कि वो हमारी ख़ास इम्पोर्टेंट चीज़ें खुद से डिलीट ना करें और उन्हें लॉन्ग टर्म मेमोरी में आहिस्ता आहिस्ता शिफ्ट करता जाए। तो उसके लिए क्या टेक्निक्स हैं, आइए देखते हैं। नंबर 1 है मेमोरी वॉक। रात को रोज़ाना 5 से 10 मिनट मेमोरी वॉक करें। मतलब सुबह से लेकर रात तक जो भी कुछ आपने खाया पिया, जब उठे उसके बाद कपड़े क्या पहने, सारा दिन क्या पढ़ा, जो भी किया आपने पूरा दिन, उसको एक मूवी के सीन की तरह विजुलाइज करें। सारे दिन को रिकॉल करें। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ये छोटी सी एक्सरसाइज इंसान के दिमाग के न्यूरॉन्स के नेटवर्क को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देती है जहां हमारी मेमोरी स्टोर होती है। तो इससे आहिस्ता आहिस्ता हमारी याददाश्त बहुत स्ट्रॉन्ग होने लगती है। तो फेसबुक, इंस्टाग्राम स्क्रॉल करने से बेहतर है कि रोज़ाना ये 10 मिनट अपने ब्रेन को गिफ्ट करें। नंबर 2 है एक्टिव रिकॉल लर्निंग मेथड। जब भी कुछ पढ़ो या सुनो तो उसके बाद खुद से उस टॉपिक से रिलेटेड सवाल किया करो, उनके जवाब देने की खुद से कोशिश किया करो, देखे बगैर। अगर पॉसिबल हो तो ग्रुप डिस्कशन करो, क्योंकि जब आप खुद से सवाल करोगे या ग्रुप डिस्कशन करोगे तो आपका दिमाग इंफॉर्मेशन तलाश करेगा और जवाब देने की कोशिश करेगा। जब आप इस तरीके से जवाब दोगे तो ये आपकी मेमोरी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देगा। सर्च कहती है कि इस तरीके से पढ़ा या सुना गया कुछ भी नॉर्मल तरीके से पढ़ने या सुनने से 80% ज़्यादा इफेक्टिव होता है और वो इतना जल्दी फिर दिमाग से नहीं जाता। जो टॉप रैंकर्स होते हैं असल में उनका हिडन सीक्रेट यही है।
جب وہ کسی کو کچھ سمجھاتے ہیں، کچھ بتاتے ہیں تو اصل میں اس طریقے سے ان کی اپنی میموری اسٹرانگ ہو رہی ہے۔ نمبر 3 ہے رائٹ ون ٹائم۔ جب بھی آپ کچھ امپورٹنٹ سنو، لیکچر سنو یا کوئی یوٹیوب ویڈیو بھی دیکھو تو اس کے امپورٹنٹ پوائنٹس لکھ لو، کیونکہ لکھنے سے دماغ ڈبل ایفرٹ کرتا ہے، پہلے سنتا ہے پھر اسے پروسیس کر کے لکھتا ہے، تو لکھا گیا دماغ کے اندر سیو ہو جاتا ہے۔ کچھ بھی امپورٹنٹ سنو تو کہیں لکھ لو، چاہے موبائل پر ہی کہیں لکھ لو، لکھنے کی عادت بناؤ۔ کچھ بھی امپورٹنٹ سنو تو اسے موبائل میں ہی کہیں لکھ لو۔ ریسرچ کہتی ہے کہ جو نوٹس بناتے ہیں ان کی میموری 80% زیادہ سٹرونگ ہوتی ہے عام لوگوں سے۔ نمبر 4، ہاؤ ٹو ریممبر نیمز، نام کیسے یاد رکھیں۔ تو جب بھی آپ کسی سے ملو تو جب وہ آپ کو اپنا نام بتانے لگے تو سب سے پہلے پوری توجہ سے اس کا نام سنو، پوری کنسنٹریشن کے ساتھ اس کا نام سنو، اس کے نام پہ فوکس کرو اور اس کے بعد اس نام کو کسی چیز سے لنک کر دو۔ اگر اس نام کا آپ کی لائف میں پہلے کوئی شخص موجود ہے تو اس کے نیم کے ساتھ لنک کر دو یا کسی اور چیز کے ساتھ، اور اس کے بعد گفتگو میں اس کے نیم کو 2 سے 3 بار ریپیٹ کر لو۔ اگر آپ اس ٹیکنیک پہ عمل کرو گے تو پھر آپ کو دوبارہ کبھی کسی کو یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ آپ کا نام کیا تھا۔ 5th اور موسٹ امپورٹنٹ ٹیکنیک ہے اسپیسڈ ریپیٹیشن فارمولا۔ ریسرچ کہتی ہے کہ آپ 20 منٹس کے بعد 40% بھول جاتے ہیں، 1 گھنٹے کے بعد 55%، 1 دن کے بعد 70% اور 1 ہفتے کے بعد 80% بھول جاتے ہیں۔ تو سوچو کچھ منتھس بعد کتنا بچے گا۔ تو دوستو، نالج ایک پلانٹ کی طرح ہوتا ہے۔ جب آپ کوئی پودا لگاؤ اور اس کے بعد اسے پانی نہ دو، ایسے ہی چھوڑ دو، تو کیا 2-3 منتھ کے بعد وہ آپ کو ویسا ہی ملے گا؟ نہیں، وہ سوکھ چکا ہوگا۔ تو اسی طرح جب بھی آپ کچھ پڑھو اس کے بعد اسے اس دن میں ریوائز لازمی کر لو، اس کے بعد 3 دنوں بعد دوبارہ اس کی ریویژن کر لو، اور اس کے بعد 1 منتھ میں 3-4 بار ریویژن کر لو، کیونکہ ہر ریویو سے برین کنیکشن سٹرونگ ہوتے ہیں، اور جتنے برین کنیکشن سٹرونگ ہوں گے اتنا ہی آپ کی میموری زیادہ سٹرونگ ہوگی۔ اس کے علاوہ کچھ اور امپورٹنٹ ٹپس ہیں، جیسا کہ وٹامن ای والے ڈرائی فروٹس اپنی ڈیلی لائف میں شامل کر لو، جیسا کہ بادام وغیرہ، اور اس کے بعد کسی بھی چیز کو یاد کرتے وقت کسی چیز سے لنک کر کے یاد کرنے کی کوشش کرو، کہانی کی صورت میں یاد کرنے کی کوشش کرو، کیونکہ انسان کا جو دماغ ہے وہ فیکٹس اینڈ فگر سے زیادہ کہانی کی شکل میں ملی ہوئی انفارمیشن کو زیادہ دیر تک یاد رکھتا ہے۔ تو فرینڈز، یہ تھے برین پاور ہیکس جو آپ کی یادداشت کو نیکسٹ لیول پر لے جائیں گے۔ انہیں آج سے ہی اپنی لائف میں شامل کر لیں، لیکن اگر آپ کا کچھ پڑھتے وقت یا کچھ امپورٹنٹ سنتے وقت فوکس ہی نہیں ہوگا تو آپ کچھ بھی یاد نہیں رکھ پائیں گے۔ تو کیسے ایک بیسٹ لیول فوکس حاصل کرنا ہے، اس کے لیے یہ ویڈیو دیکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔